बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग सिफात सीख लिए मुफरदात के, और अब हम मखारिज सीख रहे हैं। मखारिज में हम लोग क्या सीखे कि मखारज जो है हुरूफ निकलने की सही जगह है, और ये 5 मेजर पार्ट्स हैं, यानी कि 5 बड़े हिस्से हैं जहां से कितने 17 मखरज निकलेंगे। और ये 5 बड़े हिस्से कौन कौन से हैं? हलक, जबान, मुंह का खाली हिस्सा, होंठ और खशूम। खशूम यानी के नाक की हड्डी। तो अब इसमें से फिर क्या है, 5 मवाजे हैं, फिर उसके बाद 17 जो है इसके मखरज हैं डिफरेंट डिफरेंट, और एक एक मखरज से कभी 3 हुरूफ निकल रहे हैं और कभी 1 या 2। तो इसकी तफसील हम लोग सीखे अल्हम्दुलिल्लाह। तो आज हम क्या सीख रहे हैं? हुरूफ मद्दा का मखरज। हुरूफ मद्दा का मखरज क्या है? जौफी। जौफी यानी के मुंह का खाली हिस्सा। हुरूफ के मखारिज का मुख्तसर बयान। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये मखारिज के क्लासेस चल रहे हैं थोड़ा थोड़ा, और खवाइद के भी। तो आप लोग मखारिज के सब एक जगह लिख लें। तो हुरूफ के मखारिज का मुख्तसर बयान। मखरज जौफी। मखरज जौफी यानी के मुंह का खाली हिस्सा, जहां से क्या निकलेंगे? हुरूफ मद्दा। हुरूफ मद्दा 3 है, अलीफ, वाव और या। ये तीनों भी क्या है? मुंह के खाली हिस्से से अदा होते हैं, जैसे बा, बी, बू। और ये हुरूफ मद्दा क्या है, यहाँ पर हम देखते हैं। हुरूफ मद्दा कितने हैं, किन सूरतों में ये मद्दे असली होते हैं। यानी मद्द 2 तरह का होता है, एक मद्दे असली होता है और एक मद्दे फरई होता है। तो अब हम मद्दे असली सीखेंगे पहले, फिर उसके बाद दूसरे मद्दात सीखेंगे। तो हुरूफ मद्दा 3 है, अलीफ, वाव और या। ये खुद साकिन होते हैं और इससे पहले वाले हर्फ पर मवाफिक हरकत हो, यानी जिस अलीफ से पहले जबर हो। अलीफ पर जज़म नहीं होता, क्योंकि हमने पढ़ा था ना तख्ती नंबर 3 में हरकत में कि अलीफ हमेशा खाली होता है, जो अलीफ खाली ना हो वो हमजा है। अब सब सिस्टर्स, जिस अलीफ से पहले जबर हो, यानी अलीफ हमेशा खाली होता है और उससे पहले वाले हर्फ के ऊपर जबर हो, और या साकिन से पहले जेर हो, तो या पर सुकून हो और उससे पहले हर्फ के ऊपर जेर हो, तो या ये मद्दा कहलाता है। और पेश हो मद, और पेश हो सुकून वाला, यानी कि वाव ये साकिना, जिस वाव पर सुकून हो और उससे पहले पेश हो, तो ये भी क्या है? मद होगा। इसको भी 2 हरकत से पढ़ेंगे। तो हमने हरकत में क्या पढ़ा था? जबर जेर पेश को हरकत कहते हैं, और हरकत को क्या है? जल्दी पढ़ना चाहिए, थोड़ा भी नहीं खींचना चाहिए। यानी कि हरकत को पढ़ने का सिर्फ तरीका ये है कि एक हरकत से पढ़ें, आ बा ता सा, इस तरह से, ना उसे झटका देकर पढ़ें हम और ना ही खींच कर पढ़ें। तो जब हम हरकत को एक हरकत से पढ़ेंगे और हुरूफ मद्दा को हम 2 हरकत से पढ़ेंगे, कि हुरूफ मद्दा किस तरह से बनते हैं। तो यहाँ पर अलीफ लिखा हुआ है और अलीफ से पहले क्या है? बा है। तो बा पर क्या है? जबर है। तो जहां कहीं भी खाली अलीफ देखें हम लोग और उससे पहले वाले हर्फ पर जबर देखें, तो ये क्या कहलाता है? हुरूफ मद्दा अलीफ कहलाता है, यानी कि अलीफ मद्दा। इसको हम 2 हरकत से पढ़ेंगे। यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या है? अलीफ है, और अलीफ से पहले क्या है? बा लिखा हुआ है, और बा के ऊपर क्या है? यहाँ पर
زبر ہے یہاں پر. تو جب بھی ہم دیکھیں کہ الف خالی ہو اور اس سے پہلے حرف کے اوپر زبر ہو تو یہ الف مدہ کہلاتا ہے. اسی طرح اگر ہم کہیں بھی واو دیکھیں, یہاں پر واو خالی ہے لیکن واو پر جزم ہوگا, واو پر جزم ہوگا اور اس سے پہلے کوئی بھی حرف ہو, اس سے ہمیں فرق نہیں پڑتا, اس حرف پر پیش ہو تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ واوی مدہ کہلاتا ہے. اسی طرح یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں یہاں پر یا ہے اور یا پر سکون ہے یعنی کہ جزم, اور اس سے پہلے قاف پر زیر ہے تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ یائی مدہ. تو ہم لوگ دیکھ لیں یہاں پر تو الف سے پہلے کیا ہونا چاہیے؟ زبر ہونا چاہیے, واو سے پہلے پیش ہو اور یا سے پہلے زیر ہو. تو الف تو ہمیشہ خالی ہوگا, واو پر اور یا پر جو ہے جزم ہوگا. اس طرح سے. تو ابھی آپ کو سمجھ میں آیا کہ اگر حرکت ہو, جیسے کہ صرف زبر زیر پیش ہو تو ایک حرکت سے پڑھیں گے, اگر زبر کے ساتھ الف ہو تو 2 حرکات سے پڑھیں گے, واو کے ساتھ پیش ہو تو 2 حرکات سے پڑھیں گے, اور یا سے پہلے زیر ہو تو 2 حرکات سے پڑھیں گے. تو حروف مدہ کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں گے یعنی کہ 2 حرکات سے پڑھیں گے. جیسے کہ با الف زبر با, سین واو پہ سو, یہاں پر قیلا لکھا ہوا ہے, یا بی تی اس طرح سے بھی پڑھ سکتے ہیں. اور یہ ہے تختی نمبر 4 حروف مدہ. حروف مدہ 3 ہے, الف, یا اور واو, ان کو تھوڑا کھینچ کر پڑھیں. الف جس سے پہلے زبر ہو, تو یہاں پر ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ حمزہ الف زبر آ ہے یہاں پر, تو اس کو ہم حمزہ کہیں گے اور اس کو الف, کیونکہ الف ہمیشہ خالی ہوتا ہے اور جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہے. تو یہاں پر ہمیں الف ہونا چاہیے, ضروری ہے, اور زبر بھی ضروری ہے. یہ حرف جو ہے کوئی بھی ہو ہمیں فرق نہیں پڑتا. تو اسی طرح حمزہ الف زبر آ, با الف زبر با, تا الف زبر تا, سا, مگر مخارج کا خیال رکھنا ہے ہمیں. جا, ہا, خو, د, ز, رو, ز, س, ش, ص, ض, ط, ظ, کہ جب تک مشق نہیں کریں گے تجوید ہمیں نہیں آتی. تو یہاں پر ہم مشق میں دیکھتے ہیں, یہاں پر ہمیں فرق کریں گے کہ حروف مدہ کون سا ہے اور حرکات کون سے ہیں, اور اسی موافق سے ہمیں کھینچنا ہے. یعنی کہ جب حرکات ہو تو 1 کاؤنٹ اسٹریچ کریں گے یعنی کہ 1 حرکت سے پڑھیں گے. جہاں پر حروف مدہ ساتھ میں ہو اور اس کی موافق حرکت ہو تو اس کو 2 کاؤنٹس اسٹریچ کریں گے یعنی کہ 2 حرکات تک لمبا کریں گے. تو یہاں پر ہم دیکھ سکتے ہیں زا الف زبر زا, اگر یہاں پر صرف زا زبر ہو تو زا پڑھیں گے, اگر زا الف زبر زا 2 حرکات سے, اور دال زبر دا زادہ. خو زبر خو ہوگا, خو الف زبر خو, فا زبر فا, خوفا. جس طرح مخارج کی ہمیں مشق ہوتی ہے اسی طرح 2 یا 3 حرف کے الفاظ ہم پڑھیں گے تو اس وقت ہم خیال سے کیا ہے 1 کاؤنٹ 2 کاؤنٹ, 1 حرکت 2 حرکت کھینچ کر پڑھیں گے تو ہمیں پریکٹس ہوگی انشاءاللہ. خوف, تاب, جاہد,
حاسب जुनाहु शारबा, यहाँ पर रॉ के ऊपर जबर है तो इसको मोटा पढ़ेंगे। शा के साथ अलीफ आया हुआ है और उसके ऊपर जबर है तो ये अलीफ मद्दा हुआ। शीन अलीफ जबर शा, इसको 2 हरकत से पढ़ेंगे। रॉ और बा को एक एक हरकत से पढ़ेंगे। शारबा, फरागा, खादा, قاتل, صابر, صابر, تعالى, تعالى, आइन को वसत हलक से। इस तरह से हम छोटे छोटे अल्फाज में मश्क करेंगे तो हमें आसानी होगी। जिस या पर जज़म हो और उससे पहले जेर हो थोड़ा खींच कर पढ़ें और मारूफ पढ़ें। जज़म की पहचान कराएं। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो पहली बार पढ़ते हैं उन्हें जज़म की पहचान करवाई जाती है। तो आप लोग क्या है अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग पढ़े हुए हैं। तो यहाँ पर ये जो छोटी दाल जैसी शक्ल नजर आ रही है इसको जज़म भी कहते हैं और सुकून भी कहते हैं। सुकून वाले हर्फ को साकिन कहते हैं। तो ये जज़म हुआ यानी कि सुकून, और यहाँ पर जब सुकून है तो या ये साकिना कहेंगे। जज़म की पहचान कराएं और बतलाएं। जिस हर्फ पर जज़म हो उसको पिछले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। और एक बात ये भी है कि जिस हर्फ पर जज़म हो तो उसको पिछले वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। यानी अरबी में क्या है हर हर्फ को उसकी हरकत से पढ़ेंगे, लेकिन जिस हर्फ पर जज़म हो तो उसकी हरकत नहीं होती। तो जिसकी हरकत ना हो तो उसको पीछे वाले हर्फ से मिलाकर पढ़ेंगे। तो यहाँ पर क्या है या पर जज़म है और उसके पहले क्या है हमजा है, क्योंकि अलीफ हमेशा खाली होता है। तो या पर जज़म और उसके पहले वाले हर्फ के नीचे जेर है, तो ये जरूरी है। अब बाकी का सब पैटर्न बदल सकता है, यानी कि यहाँ पर हमजा है और अगर हम सेकेंड खाने में देखें तो यहाँ पर बा है, फिर उसके बाद ता है। तो इसी तरह हमजा या जेर ई, अगर सिर्फ हमजा जेर होता तो ई पढ़ते। हमजा या जेर ई, बा या जेर बी, ता या जेर ती, सा सी, जी, ही, खी, दी, जी, री, जी, सी, शी, सी, जी, ती, जी, ई, गी, फी, खी, की, ली, मी, नी, वी, ही, ई। सीखते वक्त क्या है हम लोग 2 काउंट यानी कि 2 हरकत से थोड़ा ज्यादा भी कर सकते हैं, क्योंकि हाईलाइट होना है ना, हमें मालूम होना पहचान होना कि यहाँ पर हुरूफे मद्दा है। तो यहाँ पर हमारी सही मश्क होगी। जहाँ पर हुरूफे मद्दा हो वहां पर 2 हरकत से खींचेंगे, और जहाँ पर सिर्फ हरकत वाला हर्फ हो वहां पर हम सिर्फ 1 हरकत से पढ़ेंगे। जैसा दाल या जेर दी, इसको 2 हरकत से खींच कर पढ़ेंगे। अगर सिर्फ दाल के नीचे जेर होती, जैसे दाल जेर दी, इस तरह से पढ़ते दी, इस तरह से दाल या जेर दी, नून या जेर नी, दीनी, फीही, अरिनी, किताबी, उजीबु, युवारी, मफातीहु, मखारिज का भी ख्याल रखें। राज़िकीना, तो वाऊ है, ये वाविया मद्दा है। वाविया मद्दा वाऊ जिस पर जज़म हो और उससे पहले पेश हो थोड़ा खींचे और मारूफ पढ़ें। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि ये वाविया मद्दा है। वाऊ जिस पर जज़म हो और उससे पहले वाले हर्फ पर पेश हो, तो ये क्या कहलाता है वाविया मद्दा। तो यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं ये क्या है हमजा है, क्योंकि अलीफ हमेशा खाली होता है
اور جو الف خالی نہ ہو وہ حمزہ ہے، تو حمزہ پیش او اس طرح سے ایک حرکت سے پڑھیں گے۔ اگر یہاں پر پیش ہو اور اس کے بعد یہ واو جزم والا ہو تو کیا کہلاتا ہے؟ یہ واویہ مدہ۔ تو اس کو کیا ہے، ہم لوگ دو حرکات سے پڑھیں گے، او با واو پیش بو۔ تو یہاں پر بھی ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں واو ہے اور واو پر جزم ہے اور اس سے پہلے پیش ہے، صرف بدلہ کیا ہے، یہ پہلے والا حرف۔ اسی طرح یہ تا بھی بدلا ہوا ہے، صرف یہ حرف بدلنا ہے، باقی سب کیا ہے، ہم کو ایک ہونا ہے، یعنی کہ واو پر جزم ہو اور اس سے پہلے والے حرف پر پیش ہو۔ حمزہ واو پیش او، با واو پیش بو، تو سو، جو، ہو، ہو، دو، دو، رو، زو، سو، شو، سو، زو۔ اس میں ہم کو حرکات یا پھر حروف مدہ کے سبق میں مخارج کا بھی خیال رکھنا ہے، جہاں جہاں ہمیں زبان ٹچ کرنا ہے وہاں پر ٹچ کرتے رہیں تو آرام سے کیا ہے، صحیح صحیح مخارج نکلتے جائیں گے۔ زو، تو، زو، او، غو، فو، خو، کو، لو، مو، نو، او، ہو، او، یو، اس طرح سے۔ اور یہاں پر ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں اب ہمارا صحیح امتحان ہوگا، کیونکہ جہاں پر حروف مدہ ہو وہاں پر دو حرکات سے پڑھیں گے اور صرف حرکت ہو وہاں پر ایک حرکت سے پڑھیں گے۔ اب یہاں پر نون واو پیش نو، ہا پیش ہو، نو ہو، اس کو دو حرکات سے کھینچیں گے اور اس کو ایک حرکات سے، اس طرح سے ہم لوگ مشق کریں گے۔ نوح، تورو، توبو، توبو، اس طرح سے با واو پیش بو، اس کو بھی دو حرکات سے۔ نورو، نو کو دو حرکات سے، را کو ایک حرکت سے۔ قالو، یہاں پر دونوں کو دو حرکات سے۔ یوحی، یقوم، تکون، یہاں پر صرف بیچ میں کھینچنا ہے۔ اور تھوڑی مشق ہے ادھر۔ ہارون، قارون، داخرون، سبقون، باسطون، راجعون، اس طرح سے جہاں پر جتنا کھینچنا ہے اتنا کھینچنے کا حق کے ساتھ کھینچنا ہے ہم کو انشاءاللہ۔ الحمدللہ ہمارا مد کا سبق کمپلیٹ ہو گیا۔ اگر کسی کو کچھ پوچھنا رہا تو پوچھ سکتے ہیں۔